बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर इंसान चरिंद परिंद हत्ता के उस दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जितनी भी मखलूक़ात पैदा की हैं उनका वारिस महबूब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, मेरे महबूब की ज़ुबान मेरी ज़ुबान है और मेरे महबूब का इशारा मेरा इशारा है। यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, खबरदार अगर तुमने मेरे महबूब की एक बात को झुठलाया तो मैं खुदा तुमसे जंग करूँगा, मुझसे जंग करने के लिए तैयार हो जाओ। अल्लाह अकबर। इसलिए सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात सच और हक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे और तुम्हारे लिए 40 तोहफे बातों की शक्ल में अता किए हैं, जिस पर अमल करने से हमारी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। आपकी इन 40 बातों पर अमल करने से मालो दौलत और घर में बरकत आती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो कौन सी 40 अनमोल बातें हैं जिसे जानकर आप बहुत रश्क और फ़ख्र करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दस्त अदब से कहेंगे, या अल्लाह तेरा शुक्र है, हम तेरे महबूब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हैं। हमारे लिए इतने अनमोल मोती छोड़े हैं जो हमारी वजह से बिखरे हुए हैं। हमने इन मोतियों को एक एक करके समेट कर परोना है, अपनी ज़िंदगी और आखिरत संवारनी है। मेरी बहन भाइयों, इस वीडियो को पूरा देखें ताकि ये दुनिया भी और आखिरत संवार सके। आइए शुरू करते हैं। नंबर 1, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदबूदार और गंदे लोगों की सोहबत अख्तियार मत करो, इस अमल से तुम खुद बदबूदार बन जाओगे। नंबर 2, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर से इशराक तक, मगरिब से इशा तक सोने वालों के घर में गुर्बत आती है। नंबर 3, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन लोगों के साथ सोने से परहेज़ करें जो लोग रात को देर तक बातें करते हैं। उस अमल से दूसरों की नींद और अल्लाह की इबादत में खलल पड़ता है। नंबर 4, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाएं हाथ से खाना ना खाएं, इस अमल से अपने दाएं हाथ की शहादत की उंगली की लज्जत से महरूम हो जाओगे। नंबर 5, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुंह से निकला खाना दोबारा ना खाए करो, ये अमल बीमारी का सबब बनता है। नंबर 6, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाना खाते वक्त उदास ना हुआ करो, ये अमल नाशुक्री की अलामत करता है। नंबर 7, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गर्म खाने को मुंह से फूंक मार कर ठंडा मत करना, ये अमल दूसरों की बीमारी का सबब बनता है। नंबर 8, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंधेरे में खाना मत खाया करो, ये अमल बदबख्ती बेबरकती की अलामत है। नंबर 9, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाने से पहले खाने को सूंघा मत करो, ये अमल इंसान से जानवरों की तशबीह देने के मुतरादिफ है। नंबर 10, आपने फरमाया, मुंह भर कर खाना मत खाया करें, ये अमल तुम्हारे मैदे और ईंधनों के लिए महदूद नहीं है। नंबर 11, आपने फरमाया, हाथों की उंगलियों के कड़ाके ना निकाला करें, इस अमल से तुम्हारे हाथों की नसें कमज़ोर हो जाती हैं। नंबर 12, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कपड़े या जूते पहनने से पहले 3 मरतबा झाड़ लिया करो, हो सकता है इसमें कोई जहरीला मखलूक हो। नंबर 13, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज अदा करते वक्त आसमान की तरफ ना देखा करो, क्योंकि इस वक्त तुम्हें फरिश्ते देख रहे होते हैं। नंबर 14, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रफ़ा हाजत की जगह थूका ना करो, यानी कि अपने टॉयलेट में थूका सेहत के लिए मुफीद नहीं है। नंबर 15, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोले से अपने दांत साफ़ ना किया करें, इस अमल से आपके दांत कमज़ोर हो जाते हैं, हमेशा मसवाक इस्तेमाल किया करें। नंबर 16, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने दांतों से करें, ये अमल आपके दांतों के लिए नुकसानदेह है। नंबर 17,
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نہانے کے بعد کپڑے ہمیشہ بیٹھ کر تبدیل کیا کریں، اس عمل سے آپ جوڑوں کے درد سے محفوظ رہیں گے۔ نمبر 18 آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دوسروں کے عیب پر بات کرنے سے پہلے اپنی گریبان میں جھانک لیا کریں۔ نمبر 19 آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بیت الخلاء یعنی کہ ٹوائلٹ میں بات نہ کیا کریں، یہ عمل جانوروں سے مشابہ ہوتا ہے۔ نمبر 20 آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دوستوں کو کبھی دشمن نہ سمجھنا ورنہ تمہیں سب لوگ دشمن نظر آئیں گے۔ نمبر 21 آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دوسروں کے بارے میں غلط رائے نہ رکھنا اور نہ اکیلے پڑ جاؤ گے۔ نمبر 22 آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بات ٹھہر کر اور آرام سے کیا کرو ورنہ دونوں فرقوں میں اختلاف پیدا ہو جائے گا۔ نمبر 23 آپ نے فرمایا سفر کرتے وقت پیچھے مڑ کر نہ دیکھا کریں ورنہ تمہارا سفر ختم ہی نہ ہو جائے گا۔ نمبر 24 آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پیدل چلتے وقت زمین پر اپنی ایڑیاں نہ مارا کریں، یہ عمل تکبر کے زمرے میں آتا ہے۔ نمبر 25 آپ نے فرمایا کبھی بھی دوسروں پر جھوٹ نہ بولنا، یہ عمل شیطانی ہے۔ نمبر 26 آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کسی کو شوخی مت دکھانا، یہ عمل جانور کرتے ہیں۔ نمبر 27 آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دوسروں کی مدد کرنے میں دیر مت کرنا، یہ عمل جنت کے دروازے تک لے جائے گا۔ نمبر 28 آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کوئی بھی کام کرنے سے پہلے کسی عقل مند سے مشورہ ضرور کر لینا، یہ عمل برکت کا سبب بنتا ہے۔ نمبر 29 آپ نے فرمایا اپنی کامیابی پر غرور مت کرنا کیونکہ کامیابی اللہ جل شاہ عطا فرماتا ہے۔ نمبر 23 آپ نے فرمایا گدھا گروں اور فقیروں کا پیچھا مت کرنا، یہ عمل آپ کو بہت پیچھے لے جائے گا۔ نمبر 21 آپ نے فرمایا غربت اور تنگ دستی پر اللہ کا شکر ادا کرنا، یہ عمل آپ کو اللہ کے غیبی خزانوں تک لے جائے گا۔ نمبر 32 آپ نے فرمایا مہمانوں کی کھلے دل سے خدمت کرنا، یہ عمل آپ کے لیے ثقافت اور امیر کا سبب بنے گا۔ نمبر 33 آپ نے فرمایا برا کرنے والوں سے حسن سلوک سے پیش آنا، یہ عمل ان کی برائی سے کہیں زیادہ ان کو جوڑ دے گا۔ نمبر 34 آپ نے فرمایا جتنا رزق تمہیں اللہ جل شاہ نے عطا کیا ہے اس پر شکر ادا کرنا، اس عمل سے میرا رب 70% رزق بڑھا دیتا ہے۔ نمبر 35 آپ نے فرمایا زیادہ نہ سویا کرو، یہ عمل تمہاری یادداشت کمزور کر دے گا اور اللہ سے دور کر دے گا۔ نمبر 36 آپ نے فرمایا اذان کے وقت اور امامت کے دوران نہ بولا کریں، یہ عمل اللہ سے دور اور شیطان کے نزدیک کرتا ہے۔ نمبر 37 آپ نے فرمایا اپنی خامی کو دور کریں اور سنجیدگی اپنائیں، اس عمل سے دوسروں کی نظروں میں بہتر بن جاؤ گے۔ نمبر 38 آپ نے فرمایا اپنی زندگی میں کثرت سے استغفار کیا کرو، یہ عمل کرنے سے قبر میں آسانی ہوگی۔ نمبر 39 آپ نے فرمایا جھوٹی افواہ نہ پھیلانا، یہ عمل آپ کی رسوائی کا سبب بنے گی۔ نمبر 40 آپ نے فرمایا اللہ کے سوا کسی کے آگے نہ جھکنا، نہ ہاتھ پھیلانا، یہ عمل آپ کو بادشاہ بنا دے گا۔ نمبر 41 آپ نے فرمایا تمہاری زندگی میں کوئی ایسا موڑ آ جائے تمہارے دماغ کام کرنا چھوڑ جائے، اس وقت قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کر لینا، یہ عمل سمجھ لینا وہ کام اللہ کے سپرد ہو گیا ہے۔ اپنے نبی سے محبت کی شمع تم جلا رکھو، شمع جلانے خدا جانے، اللہ سے دعا تم مانگی رکھ، دعا جانے خدا جانے۔ ہم اللہ جل شاہ سے دعا گواہ ہیں اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک پاکستان پر رحم عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی ناصر ہو، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا
اور بیل آئیکن کا بٹن کلک کر دیں تاکہ سب سے پہلے میری ویڈیو آپ لوگوں کو حاصل ہو۔ شکریہ۔